अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की तौफीक से हम सब यहाँ पर मुसलमान इस गर्ज के साथ जमा होते हैं कि हम अल्लाह के कलाम को, अल्लाह के भेजे हुए मैसेज को और इस पूरी कायनात बनाने के पीछे जो बेसिक मकसद है उसको समझने के लिए, उस पर गौर व फिक्र करने के लिए, उसके ऊपर तदब्बुर करने के लिए यहाँ पर हम जमा होते हैं बगैर किसी किस्म की भी दुनियावी लालच के अलावा। अल्हम्दुलिल्लाह, ये कहना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक बहुत बड़ी नेमत है, उसकी रहमत है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने न सिर्फ ये कि हमें दौर के एतबार से मीडिया की या इस न्यू टेक्नोलॉजी की बरकत से हमें ये फैसिलिटीज जो है वो मैसर कर दी हैं, हमारे पास ये सारी चीजें अवेलेबल हैं, तब हम यहाँ पर जमा हो पाए हैं। और इसके साथ साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो फजले करम है, अफजलियत जिस चीज की सबसे ज्यादा होनी चाहिए वो ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें हमारे दिल को नूरे हिदायत के लिए, अल्लाह के कलाम को समझने के लिए, अल्लाह के मैसेज की रूहानियत को टच करने के लिए चुन लिया है। इस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमें बेइंतहा शुक्रगुजार होना चाहिए और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन के मामलात में अल्लाह रब्बुल आलमीन से खुलूस नियत वो भी मांगना चाहिए। नियत के एतबार से इतनी क्रिटिकल जो आयात आई हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक आई हैं, उसमें हमें सबसे ज्यादा जो याद रहती है और अमूमन जो है वो हम एक दूसरे को कोट भी करते हैं, उलमा कराम भी जो है वो मिंबर से बयान करते हुए नजर आते हैं। सबसे ज्यादा बुखारी शरीफ की पहली हदीस है और मुस्लिम शरीफ की जो है वो 92 नंबर हदीस है मुबारक है, यानी कि मुत्तफकुन अलैह है। ये बुखारी और मुस्लिम दोनों में ये हदीस मौजूद है और उसका हदीस का अगर मुताला करेंगे तो आपको हैरानी होगी कि ये हदीस मुबारक ऑलमोस्ट 2 पेजेस पर फैली हुई है, 2 सफ़हात के बराबर इसकी हदीस की लंबाई और चौड़ाई है। लेकिन हमने सिर्फ इतनी ही इसको ले लिया है, इतना ही इसको पकड़ा है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, बस। हमेशा इतना ही आप उलमा कराम से भी सुनेंगे, हम एक दूसरे को जब सुनाते हैं तब भी इतना ही हमने जुज इसका अहम समझा है, जबकि ये तो पूरी डिस्कशन का, पूरे मामले का एक जुज है, आखिरी कलमा है और फाइनल कहना चाहिए कि रिजल्ट है। उससे पहले जो पूरी तमहीद बांधी जा रही थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, उस टाइम के ईमान वालों को, सहाबा कराम को, सहाबियात को जो तनकीद की जा रही थी, जिस तरीके से क्रिटिकली उनको एड्रेस किया जा रहा था, जिस चीज पर सबसे ज्यादा हमारा फोकस होना चाहिए था, उसको हमने छोड़ दिया। यही सबसे बड़ा मर्ज है आज उम्मत मुस्लिमा का। इसी वजह से हम जो है वो हकीकत तक, या कहना चाहिए कि खुलूस तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। इस चीज पर सबसे ज्यादा गौर करने की जरूरत है मेरी बहनों। आज के टाइम में मुसलमान क्यों पूरी दुनिया में रुसवा हो रहे हैं, जलीलो ख्वार हो रहे हैं, हर लाइन में इनको बिल्कुल अलग कैटेगरी में खड़ा किया जाता है। एयरपोर्ट पर चले जाएं तो पाकिस्तानियों का बिल्कुल अलग ही पासपोर्ट ब्लैक नजर आएगा, उनके चेहरों पर भी इसी तरीके से मासूमियत और मजलूमियत नजर आएगी, लेकिन उनके साथ जो रवैया हो रहा होगा वो बिल्कुल जस्टिफाई है, क्योंकि जो इनके करतूत हैं, जो इनके कारनामे हैं, जिस तरीके से इन्होंने अपने आप को प्रेजेंट किया है, मतलब मुसलमानों को मुसलमान होने पर शर्म आनी चाहिए। ये आज के टाइम का बहुत बड़ा अलमिया है, जिस चीज की तरफ हमें आज उसका जिक्र करने का इरादा किया है कि हमें हमारे नफ्स के लिए, अपने जमीर के लिए किस तरीके से अपने गिरबान में झांकना चाहिए। जो उंगली हम दूसरे पर उठाने के लिए तैयार हैं, वो उंगली मुझे मेरी तरफ उठाने की जरूरत है। वैसे भी इसके अलावा भी मोमिन का यकीन होना चाहिए, अल्लाह पर उसका कामिल ईमान होना चाहिए कि खुलूस नियत के साथ मांगी हुई हर दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर मकबूल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मोमिन खुलूस नियत के साथ अल्लाह के हुजूर हाथ बुलंद करता है और झोली फैलाता है या अपनी आजिज़ी के साथ किसी किस्म का भी सवाल करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी दुआ को रद्द नहीं करते हैं। या तो वो दुआ मिन्नो अन वैसे की वैसी ही पूरी हो जाती है, लेकिन उसके मिलने में वक्त दरकार होता है। मुकर्रर वक्त पर ही आपको मतलूबा चीज जो आपने अल्लाह ताला से दुआ में मांगी है वो अपने वक्त पर मिलेगी। एक तो ये तरीका है। दूसरा ये तरीका है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो दुआएं उसका बंदा मांग रहा है, उससे भी ज्यादा अफजल, उससे भी ज्यादा बेहतर उसके हक में जो है वो उसको अता कर देते हैं। ये दूसरा इसका जो है वो तरीका है। और तीसरा तरीका ये है कि वो दुआ जो आप इतने गिड़गिड़ा कर अल्लाह रब्बुल आलमीन से इस दुनियावी जिंदगी में मांग रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को मालूम है कि ये मेरा बंदा जो जल्दबाज है, उजलत में रहता है, इसको इसी दुनिया में, इसी जिंदगी में ये चीज जो है वो
چاہیے ہے، مانگ رہا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے اس کے لیے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ اس کو آخرت میں اس دعا مانگنے کے بدلے میں آخرت میں اس کا اجر بڑھنے والا ہے، اس کا درجہ بڑھنے والا ہے، اس کو افضلیت ملنے والی ہے۔ تو یہ 3 طریقے ہیں دعاؤں کے قبول ہونے کے، لیکن شرط دیکھیں اس کے پیچھے کیا ہے، خلوص نیت سے مانگی گئی دعا۔ نیت سب سے پہلی چیز ہے کسی بھی چیز کے لیے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہن اور اپنے بہنوئی کے بارے میں سنا کہ انہوں نے بھی کلمہ پڑھ لیا ہے، اور وہ ان کو بھی مارنے کے ارادے سے جب اپنی بہن اور بہنوئی کے گھر پہنچے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کو ایمان کے لیے اس ٹائم جو ہے وہ کشادہ کر دیا تھا۔ مختصراً اس کو یہاں پر لے کر چل رہی ہوں۔ تو وہاں پر بھی جب انہوں نے اپنی بہن سے کہا تھا کہ مجھے بھی سناؤ جو تم پڑھ رہی تھی، جو کلام تم نے تلاوت کر رہی تھی وہ مجھے بھی سناؤ، تو ان کی بہن نے سب سے پہلے کیا کہا کہ آپ اس وقت ناپاک ہیں، نجس ہیں، پہلے غسل کر کے آئیے۔ یہ کلام اتنا پاک ہے کہ اس کو ناپاک ہونے، جسمانی طور پر بھی ناپاک ہونے کے لیے پاک ہونے کی ضرورت ہے۔ یعنی کہ وہاں پر نہ صرف جسم کی پاکی چاہیے بلکہ نیت کی بھی پاکی چاہیے۔ دل تو ان کا کشادہ ہو چکا تھا، وہ وہاں پر پسیج چکے تھے کہ ٹھیک ہے مجھے بھی سننا ہے اس کلام کو، لیکن آج ہمارے دلوں کا کیا حال ہے کہ ہم روز اللہ کا کلام پڑھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، حج عمرے بھی کر رہے ہیں، صدقہ خیرات بھی کر رہے ہیں، روزے بھی رکھ رہے ہیں، اس کے باوجود ہماری شخصیت میں، ہمارے ضمیر میں، ہمارے طریقہ کار میں کوئی فرق نہیں آ رہا ہے، کیونکہ ہم نے اس حدیث کو پورا نہیں سمجھا۔ حدیث مبارکہ ہے انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ اب نیت سب سے پہلے سمجھ لیجئے، زبان سے کسی لفظ کا ادا کرنا نیت نہیں ہوتا، نیت ہے دل کے ارادے کا نام۔ اور یہ حدیث مبارکہ جو شروع ہوتی ہے، میں وہاں سے آج آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہوں گی، اور پھر اس کے بعد اپنا تزکیہ کرنا ہے، اپنے نفس کی دھلائی کرنا ہے، جسم کی بھی دھلائی کرنا ہے، اس کے بعد نفس کی بھی دھلائی کرنا ہے، اس کے حوالے سے ڈسکس کریں گے۔ یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب ہجرت کرنے کا حکم ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب پہلی وحی نازل ہوئی تھی، اور اس کی گھبراہٹ کی وجہ سے، اس وزن کی وجہ سے، اس کی تعلیم کو آگے پہنچانے کے خوف کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لرزہ طاری ہو گیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر گئے، اپنی زوجہ محترمہ ہماری امی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا زمبلونی، مجھے کمبل اڑا دو۔ بخار کی شدت میں تھے، پسینہ جاری تھا۔ پھر اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ایک کزن، اس ٹائم کے وہ یہودی تھے لیکن بڑے عالم تھے، ورقہ بن نوفل نام آتا ہے ان کا روایات کے اندر، ان کے پاس لے کر گئیں اور ان کو دکھایا کہ دیکھیں ان کی طبیعت کا کیا معاملہ ہے، کیا ان کے اوپر کیفیت ہے، کس قسم کا ان کے اوپر خوف ہے، آپ ذرا اندازہ لگا کر بتائیے۔ تو ورقہ بن نوفل جو ہیں وہ اس وقت تک یہودی تھے، لیکن انہوں نے اپنی علم کے مطابق یہ ساری کیفیت اور سارے حالات اور واقعات سننے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ یہ جو فرشتہ آپ کے پاس آیا ہے اللہ کا پیغام لے کر، یہ وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتا تھا، اور عنقریب یقیناً آپ کو نبوت کا منصب ملنے والا ہے، اور اگر میں اس وقت تک زندہ رہا، میری زندگی نے میرے ساتھ وفا کی، تو میں ضرور آپ کے اوپر ایمان لے کر آؤں گا۔ لیکن یاد رکھیے گا، یہ دعوت پھیلانے کی وجہ سے آپ کے اپنے محبوب ترین لوگ، آپ کے اپنے قبیلے کے لوگ، آپ کے اپنے بنو ہاشم کے لوگ آپ کو اپنے ہی علاقے سے، اپنے ہی گھر سے نکال دیں گے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی پریڈکشن کر دی اس شخص نے۔ یہودی عالم جو ہوا کرتے تھے بعض اوقات وہ سچی پریڈکشن بھی کر دیا کرتے تھے، اور وہ شخص کے دل میں بھی ایمان کہیں نہ کہیں تھا، تبھی اس نے سچائی کو سچائی کے ساتھ بیان کر دیا۔ بڑی ہمت چاہیے ہوتی ہے سچ بولنے کے لیے، اور اس نے بالکل ایز اٹ از جو اپنی توریت وغیرہ میں جو پڑھا تھا پریڈکشنز کے اعتبار سے آخری نبی کے حوالے سے، تو وہ سارا ویسے کا ویسا بیان کر دیا، اور پھر اپنے ایمان لانے کی بھی اس نے، فیوچر میں ایمان لانے کی بھی آگے سے انہوں نے پیش قدمی وہاں پر بتا دیا کہ میں بھی ایمان لے کر آ جاؤں گا اگر آپ نبی بن گئے تو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت مبارکہ پیدائشی طور پر اتنی قابل احترام شخصیت تھی، اتنی آنریبل پرسنالٹی تھے آپ، کہ کفار مکہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور امین کہہ کر پکارا کرتے تھے، اور صداقت اور امانت کا وہ لیول تھا کہ جس وقت قریش کے بڑے بڑے سرداران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے پر آپ کو شہید کرنے کی غرض سے جمع ہوئے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے ہجرت کا حکم دے دیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر مبارک پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس تاکید کے ساتھ، اس نصیحت کے ساتھ لٹا کر جا رہے ہیں کہ یہاں پر سو جاؤ، اور صبح ہوتے ہی میرے پاس جو ان قریش
मक्का की, ये मुशरिकीन अरब की जो अमानतें मेरे पास रखी हुई हैं, ये इनको फर्दन फर्दन वापस लौटा कर तुम भी मदीने आ जाना। देख रही हैं अमानत का लेवल देख रही हैं आप? अमीन होने का एपिक्स का लेवल देखें आप, कि जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के दुश्मन बने हुए हैं, गर्दन उतारने के लिए तलवारें मयान से नंगी लेकर खड़े हुए हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फिक्र खाई जा रही है कि इन्होंने जो मुझ पर भरोसा करते हुए अपनी खास अहम चीजें मेरे पास अमानत के तौर पर रखवाई हैं, उसका हक कहीं मुझसे जायल ना हो जाए।